kantate tare mabul bule ita paizari drum kyala lozan ita kantate tare mabul bule चतराल फलों, फूलों, खूबसूरत लोगों और हसीन वादियों की सरजमीन। मगर ये खित्ता आज तक रास्ते जैसे बुनियादी हक से महरूम क्यों? आज से 4000 साल पहले भी बुद्ध मत के दौर में हमारे आबाओ अजदाद ने शिमाली इलाकों से आमदोरफ्त के लिए संगलाख पहाड़ काट कर रास्ते बनाए थे। चतराल के रास्ते में हायल लवारी पहाड़ पर भी इन रास्तों के निशान मौजूद हैं, लेकिन ये रास्ता सदियों से साल के सिर्फ चंद महीने खुला रहता था। पहाड़ का नाम इसके दामन में वाक़े खूबसूरत लवारी गांव के नाम पर है। साल का ज्यादा अरसा बंद रहने वाला लवारी पास गर्मी के चंद महीने भी बारिशों और तूफानों की जद में रहता है। लेकिन आखिर अल्लाह ने चतराल के अवाम की सुन ली और शंदूर मेले में सदर जनरल परवेज मुशर्रफ ने चित्राली अवाम से लवारी टनल बनाने का वादा कर लिया। मुझे आप लोगों पे फख्र है और इस इलाके की तरक्की और आप लोगों की खुशहाली मेरे दिल के बहुत करीब है। कि रास्ता ख़तरनाक है, रास्ता ऐसा बाद लोगों का ऐसा है कि हमारा रिश्तेदारी है, परेशानी है, उसमें हम नहीं जा सकते, 9 महीने तक बंद रहता है। आज भी चतराल की आए रोज टूटती बनती सड़कें किसी अजाब से कम नहीं। सर्दियों में 15 फुट तक की बर्फबारी और 10,500 फुट की बुलंदी जिंदगी और आमदोरफ्त को मफलूज कर देती है। चित्राल वैली के अंदर बहुत पोटेंशियल्स हैं, वहाँ पे मिनरल पोटेंशियल्स हैं, वहाँ पे आपके हाइड्रो पोटेंशियल्स हैं, उसके बाद टूरिज्म के बहुत सारे पोटेंशियल्स हैं। और जो अच्छी और ख़ास बात ये है कि चित्राल वैली का बहुत इंटीमेट लिंक है सेंट्रल एशियन स्टेट्स के साथ, उनके रूट्स तारीखी रास्ते भी मौजूद हैं। और लवारी टनल अगर फुली ऑपरेशनलाइज होती है तो हम अपने जो टूटे हुए रिश्ते हैं उनको भी इस्तवार कर सकते हैं। सड़क पर 49 खतरनाक मोड़ हैं जिन्हें हेयर पिन बेंड्स कहा जाता है। इंतहाई नामुवाफिक हालात के बावजूद लवारी के दुश्वार गुजार रास्ते से रोजाना तकरीबन 650-700 ट्रक, बसें, वैगन और कारें गुजरती हैं। लवारी टनल खुलने के बाद यह तादाद बहुत तेजी से बढ़ती जाएगी। आजकल लवारी पहाड़ का 22 किलोमीटर का रास्ता इंतहाई दलेर ट्रक ड्राइवर भी 3 घंटे में उबूर करता है, जबकि टनल बनने के बाद यह फासला सिर्फ 15 मिनट में तय किया जा सकेगा। चतराल के लोगों के लिए साल का ज्यादातर हिस्सा अपने मुल्क से कट जाना तकलीफ दे ही नहीं, बल्कि उन्हें अपने ही मुल्क में बेगाना होने का एहसास दिलाता है।
نیشنل ہائی وے اتھارٹی نے بہت سارے ایسے منصوبے جو کہ بہت دیر سے التوا کا شکار تھے ان کو یا تو مکمل کر لیا ہے یا وہ مختلف مراحل میں سے وہ منصوبے گزر رہے ہیں. یہ منصوبہ جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ اس سلسلے کی آخری کھڑی ہے. یہ 55 سے شروع ہوا اور آج تک یہ التوا کا شکار رہا اور یہ پریزیڈنٹ جنرل پرویز مشرف صاحب اور پرائم منسٹر شوکت عزیز صاحب کی گورنمنٹ کو یہ کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے چترال کے لوگوں کی ضرورت کو سمجھا اور اس کو جانا اور نیشنل ہائی وے اتھارٹی کو یہ ذمہ داری سونپی کہ ہم اس منصوبے کو جلد سے جلد مکمل کریں. لواری پہاڑ پر جگہ جگہ آپ کو برف توڑنے والے نظر آئیں گے. یہ برف سال کے 12 مہینے پہاڑی نالوں جنہیں خڑ کہا جاتا ہے میں جمی رہتی ہے. یہ لوگ بسا اوقات کافی اونچائی پر جمع شدہ برف کو کمر پر لاد کر سڑک تک لاتے ہیں اور دور دور تک شہروں میں لے جا کر فالودہ اور شربت بنانے کے لیے استعمال کرتے ہیں. لواری کے خڑوں یعنی پہاڑی نالوں میں 3 بڑے خطرناک خڑوں کے نام ہیں نرگا خڑ، درے خڑ اور ڈرو خڑ. ڈرو خڑ کو اس کے مزاج کی مناسبت سے ڈرو یعنی ڈرانے والا خڑ کہتے ہیں. سردیوں کی برف باری کے بعد یہ خڑ یعنی پہاڑی نالے بکھر جاتے ہیں اور ایوالانچز یعنی برفانی سیلاب سے بے دریغ انسانی جانوں کے ضیاع کا باعث بنتے ہیں. پہلے ہم اس میں راستہ بھی نہیں تھا. ہم منگا بشال پیٹ براؤل 2 روپے من دلس داڑی. ٹنل کا منصوبہ 1955 میں شروع ہوا. کئی کنسلٹنٹ کمپنیاں آئیں اور کئی مطالعاتی ٹیموں نے اپنی رپورٹس پیش کی. ان میں PIDC، FWO اور وابڈا کے محکموں نے کئی ایک رپورٹس دیں. سال 1975 میں FWO نے ٹنل کی کھدائی پر کام شروع کیا لیکن ٹنل کی کھدائی 450 میٹر سے آگے نہ جا سکی. ء میں کام رک گیا. اس دوران انجینئرز اور افسران کے لیے بنے ہوئے بیرکوں اور رہائشوں کے کھنڈر آج بھی بزبان غائب اپنی داستان سناتے ہیں. آج یہ شکستہ حال ٹنل مختلف اقسام کی جنگلی چھپکلیوں کا مسکن ہے. نیشنل ہائی وے اتھارٹی کے اہلکاروں کی سردیوں کی برف کے ساتھ زور آزمائی اور انتھک محنت سے اب لواری پاس سڑک سال میں کم از کم 5 مہینے کھلی رہنے لگی ہے اور اس سال بجا طور پر عوام نے وقت سے پہلے روڈ کھولنے پر NHA کی تعریف کی ہے. گرمیوں کے 5 مہینے بھی ہر دوسرے روز بارش اور سیلابی ریلیں آنے سے سڑک پر ہر وقت ہر طرف کام ہو رہا ہوتا ہے. پانی پہاڑوں پر سے بڑے بڑے پتھر ساتھ لے کر نیچے آتا ہے. پانی کے ساتھ مٹی، ریت اور پتھر مل کر پانی کا وزن اور طاقت دونوں بڑھا دیتے ہیں اور اس گارے کی مثال گرتے ہوئے سیسے کی مانند ہو جاتی ہے. اس بھاری پانی کے راستے میں جو بھی درخت، گھر، سڑک یا پل آتا ہے وہ چاہے کتنا ہی مضبوط کیوں نہ ہو ٹھہر نہیں سکتا. ایک لمحے سڑک موجود ہے تو دوسرے لمحے نہیں. دونوں اطراف سے آنے والی ٹریفک معطل ہو جاتی ہے. لیکن وہ لوگ جو لواری پاس کے مزاج سے واقف ہوتے ہیں وہ اپنے ساتھ کھانے پینے کا سامان
और पहाड़ में रहने का पूरा बंदोबस्त लेकर निकलते हैं। जरा मुलाहिजा कीजिए, यहाँ सड़क है और ऊपर मकान है। अब सड़क नहीं लेकिन ऊपर मकान है, और अब सड़क तो बन गई लेकिन मकान की कुर्बानी देनी पड़ गई। دارگی والا ده گرگی والا دامدان زمونږ جی پتر جی گټ جی او کارګران شته. और ये मंजर भी आपको शायद कहीं और नजर न आए। ये कारीगर पानी की ताकत का इस्तेमाल करके लकड़ी के बर्तन बना रहा है। هر چی بگویه که مونږ ته ملاو شي زمونږ زندگی کې دا مونږ وده دا وګویه کې یعنی زمونږ ارمانو چې زمونږ زندگی کې دا شی چې وګویه کې دا یار شنو وګویه کې مونږ خو دغه شو کنه. मेन टनल सर्वेयर्स के मुताबिक 8.6 किलोमीटर लंबा और लवारी पहाड़ के संगलाख चट्टानों को 7,900 फुट की बुलंदी पर काटने का सख्त काम है, जबकि मंसूबे के मुताबिक 2 अदद मजीद रोड टनल यानी कुल 3 टनल दरकार हैं। रोड टनल का एक अहम पहलू यह है कि इसे 2 रोइया रखना पड़ता है ताकि ट्रैफिक आमने सामने आकर एक दूसरे का रास्ता बंद न कर दें। लिहाजा इसकी चौड़ाई आजकल के स्टैंडर्ड के मुताबिक 25 से 30 फुट होनी चाहिए। रोड टनल की डेकोरेशन, मुनासिब रोशनी यानी इलेक्ट्रिक लैंप्स और ट्यूब्स की मुसलसल फराहमी, गाड़ियों के पेट्रोल और डीजल के धुएं की नकासी के बंदोबस्त के साथ साथ तकरीबन 9 किलोमीटर टनल के अंदर सिक्योरिटी, फायर फाइटिंग और इमरजेंसी टेलीफोन की फराहमी पर खासा खर्च उठता है। इसके मुकाबले में रेल टनल तकरीबन आधी यानी 10-11 फुट चौड़ी होती है। बकाया अखराजात में खासी कमी आ जाती है। जब इसको हम फर्स्ट स्टडी कर रहे थे तो कुछ लोगों का ये ख्याल था कि इसको हाईवे टनल बना दिया जाए। हाईवे टनल जब इसको आप कन्वर्ट करते हैं तो इसका क्रॉस सेक्शनल एरिया तकरीबन 3 से 4 गुना जो है बढ़ जाता है। पाकिस्तान ने अभी जो टनल सबसे लंबी जो पाकिस्तान में है वो पहाड़ टनल है, जिसकी लंबाई तकरीबन 1.9 किलोमीटर है। तो इस खर्च को कम करने के लिए क्रॉस सेक्शनल एरिया और जो बाकी टनल की हिफाजती इंतजाम जो हैं उनको कम करने के लिए हमने ये प्लान किया कि इसको हम मरहला 1 में रेल टनल में कन्वर्ट कर दें। सदर जनरल परवेज मुशर्रफ की तरफ से इस टनल के खोदने के वाज़े अहकामात के बाद NHA के अफसरान ने टनल को अवेलेबल फंड्स के अंदर रहते हुए मुकम्मल करने के प्लान पर स्टडी शुरू की। मंसूबे के मुताबिक लवारी के एक जानिब से कारें, ट्रक और बसें रेल पर चढ़ाकर दूसरी जानिब पहुंचाकर उतार दी जाएंगी। टनल के दोनों दहानों पर एक एक स्टेशन यानी जनूबी पोर्टल और शुमाली पोर्टल स्टेशन होंगे। रोड टनल की बजाय रेल टनल के फैसले का फायदा ये हुआ कि टनल का खर्चा 25 अरब रुपए से घटाकर 8 अरब रुपए कर दिया गया। सदर जनरल परवेज मुशर्रफ ने इस लागत की फौरी मंजूरी के अहकामात सादिर किए।
پوسٹ لواری ٹنل میں ہمیں امید ہے کہ ٹورزم سیکٹر میں اور منرلس کے سیکٹر میں کافی جابس کریٹ ہوں گی اور کافی ویلیو ایڈیشنز اور اس طرح کی ایکٹیویٹیز یہاں پہ ہوں گی. ہم تمہارے پاس تو ہے پاکستان میرا ہوگا تیرے خاطر جانو مال قربان میرا. And this is a dream of every Chitrali, that they should have a better communication facilities. It's going to be a globalized. There will be much more trading. There will be much more, good opportunities for the people of Kailash. It's very unfortunate that we live below the poverty line. We see our grandparents who had the channels, and now an engineer cannot make it. زندگی شمتی صورت تو خدایا میری دنیا کا میری دم سے اندھیرا ہو جائے ادگار میں چمکنے سے اجالا ہو جائے. Everything depends on the word of a person who gives it. And what I believe is President Musharraf is a person who stands with his words. Whatever he says, sooner or later, he does it. اس ٹنل کی بدولت چترال مستقبل میں شاہراہ ایشیا پر ایک انتہائی اہم شہر کے طور پر پہچانا جائے گا. دیکھیے لواری پر NHA کے اہلکاروں نے اپنے ڈیرے ڈال دیے. یہی تو ہے ایک وعدے کی تکمیل اور ایک خواب کی تعبیر. اور جو میں وعدہ کرتا ہوں میں کھوکھلے وعدے نہیں کرتا ہوں, میں وہ وعدے پورے کر کے جاتا ہوں. صدر مشرف کا شکریہ. شکریہ صدر مشرف.